तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अजीज़ों, अभी हम कुलसियों के ख़त का मुताला कर रहे हैं और ये उन खतूत में से एक है जो पौलुस रसूल ने रोमा की कैद में लिखा था। और आज हम दूसरे बाब का मुताला शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं खुदा के खादिम का खैर मकदम करूँगा जो स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। खुशामदीद भाई। बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, कुलसियों के ख़त में जो कि दौलत का ख़त है, मैं कहूँगा कि इसकी हर बात को कई इकसात दरकार हैं। बहरहाल इस ख़त के हवाले से हम नाजरीन के सवालात का जवाब देने की कोशिश करेंगे, लेकिन पहले चंद आयात फिर आपसे सवाल। मैं चाहता हूँ कि तुम जान लो कि तुम्हारे और लुदीकिया वालों और उन सब के लिए जिन्होंने मेरी जिस्मानी सूरत नहीं देखी क्या ही जाफिशानी करता हूँ, ताकि उनके दिलों को तसल्ली हो और वो मोहब्बत से आपस में घुटे रहें और पूरी समझ की तमाम दौलत को हासिल करें और खुदा के भेद यानी मसीह को पहचाने, जिसमें हिकमत और मार्फत के सब खजाने पोशीदा हैं। ये मैं इसलिए कहता हूँ कि कोई आदमी तुम्हें लुभाने वाली बातों से धोखा ना दे, क्योंकि मैं गो जिस्म के एतबार से दूर हूँ, रूह के एतबार से तुम्हारे पास हूँ, और तुम्हारी बाकायदा हालत और तुम्हारे ईमान की जो मसीह पर है मजबूती देखकर खुश होता हूँ। मैं पहली आयत पर गौर करना चाहूँगा कि तुम जान लो कि तुम्हारे और लुदीकिया वालों के लिए क्या ही जाफिशानी करता हूँ। वो लोग जिन्होंने अपनी आंखों से नहीं देखा कि ये तगोदो क्या है, वो उन्हें किस मुकाम पर देखना चाहते हैं। उसने उन्हें नहीं देखा तो ये मुनादी में तगोदो नहीं हो सकती, ये दुआ में तगोदो थी। और पौलुस रसूल इन दोनों बातों में मैं कहूँगा कि सूरमा जाना जाता था। उसने पूरी ताकत के साथ मुनादी की और पहले बाब में ये कहा कि और इसीलिए मैं उसकी उस कुव्वत के मुआफिक जांफिशानी करता हूँ जो मुझ में असर करती है। और उसने दूसरे बाब में कहा कि वो एक और तरह की जांफिशानी करता है, यानी दुआ में। दुआ में जांफिशानी का मकसद ये था कि वो समझे कि ना सिर्फ उस भेद को उन तक पहुंचा सकता है क्योंकि उस भेद का कोई मकसद नहीं, जबकि वो उसे समझ ही ना पाया। और दूसरी आयत में वो कहता है कि ताकि उनके दिलों को तसल्ली हो और वो मोहब्बत में आपस में इकट्ठे रहें और पूरी समझ की तमाम दौलत को हासिल करें। मुख्तसर ये कि मैं चाहूँगा कि आप इस पर तबसरा करें कि क्या दुआ के बगैर खिदमत हो सकती है? क्या दुआ के बगैर मुनादी और तालीम दी जा सकती है? उसका सुनने वालों पर क्या असर होगा? कहा जाता है कि दुआ और मुनादी एक परिंदे के दो पर हैं जिनके बिना एक परिंदा उड़ नहीं सकता। एक खादिम का खिदमत करना बेहद ज़रूरी है, लेकिन बहरहाल उसे मैं कहूँगा कि ये जानना चाहिए कि जो आंसुओं से बोता है खुशी से काटेगा। और जब तक दुआया कमरे में आंसू नहीं होंगे जिनमें खिदमत की जा रही है तो हमारी खिदमत का फल बहुत कम होगा। दूसरी आयत दुआ में इस जांफिशानी का मकसद ताकि उनके दिलों को तसल्ली हो और वो मोहब्बत से आपस में घुटे रहें और पूरी समझ की तमाम दौलत को हासिल करें और खुदा के भेद यानी मसीह को पहचाने। इस आयत का क्या मतलब है? मुकामी कलीसिया की एक अच्छी बात ये थी कि वहाँ पर ईमानदारों के दरमियान वाकफियत थी और वो बहम ईमान में एक दूसरे की हौसला अफजाई करते हैं। और बतौर जमात जब हम भेद का मुताला करते हैं और उसके लिए दुआ मांगते हैं और गौर करते हैं तो इससे हम समझ में गहरे होते हैं, और इसीलिए वो दुआ करता है कि उनके दिल हौसला पाएं और मोहब्बत में आपस में इकट्ठे रहें। और कलीसिया में मोहब्बत ना होना बेकार बात है,
करंथस की कलीसिया नेमतों में दौलतमंद थी लेकिन मोहब्बत में गरीब थी, इसीलिए वहाँ कोई हौसला अफजाई ना करता ना तसल्ली देता। वो उनसे दूसरे खत में कहता है, खुश रहो, कामिल बनो, खातिर जमा रखो और जो करते हो मोहब्बत से करो। मोहब्बत ही खातिर जमा रखती है। देखें, एक कलीसिया नेमतों से खाली हो सकती है लेकिन अगर वहाँ पर मोहब्बत हो तो आपको बरकत, इत्मीनान और खुशी दिखाई देगी। सही। और वो कलीसिया जहाँ नेमतें तो हैं लेकिन मोहब्बत नहीं, वो खुश्क और खाली है। वो बड़ी खूबसूरत बात कहता है कि तुम्हारे दिल आपस में घुटे रहें, सो वहाँ रफाकत और मेल मिलाप है। बिल्कुल। दिलों के बीच दूरी या तनाव नहीं है। वो मसीह के मुतल्लिक कहता है जिसमें हिकमत और मार्फत के सब खजाने पोशीदा हैं। मैं इस पर थोड़ा गौर करना चाहूँगा। कुलसे के गनासियत परस्त और इल्म और दानिश पर शेखी मारा करते थे। उसने यहाँ मसीह पर जोर क्यों दिया? कुछ लोग कहते हैं कि ये आयत मसीह से ताल्लुक रखती है और कुछ कहते हैं कि ये भेद के मुतालिक है, वो भेद जिसमें हिकमत और मार्फत के सब खजाने पोशीदा हैं। और यकीनन वो भेद, जैसा कि हम जानते हैं कि दो अनासर पर मुश्तमिल है, मसीह और कलीसिया। सो मसीह और कलीसिया के दरमियान ताल्लुक एक भेद है और मैं कहूँगा कि हिकमत और मार्फत के खजाने इसी भेद में पोशीदा हैं। तुम जो अपनी बीमार ज़हनियत के ख्यालात के पीछे दौड़ते हो, मैं कहूँगा कि एक बीमार ज़हन क्या पैदा करेगा। वो इस बात पर तफसीली गुफ्तगू करेगा क्योंकि इस खत की बुनियाद ही अनास्तियत ज़दा तसव्वुरात का इलाज है जो कलीसिया में घुस आए। लेकिन यहाँ पर वो ये कहने से शुरू करता है कि हमारे पास मसीह और उसके मुतल्लिक भेद है और मसीह और उसके भेद में ही हिकमत और मार्फत के तमाम खजाने पोशीदा हैं। हम एक वक्फा लेंगे और फिर मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाजरीन, मिलते हैं एक वक्फे के बाद। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो हमें ज़रूर लिख भेजिए, हम इसका जवाब आपको ज़रूर देंगे। मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। क्योंकि हम सब ने खा यहूदी हो, खा यूनानी, खा गुलाम, खा आज़ाद, एक ही रूह के वसीले से एक बदन के होने के लिए बपतिस्मा लिया और हम सबको एक ही रूह पिलाया गया। हम सब ने मसीह में बपतिस्मा पाया, हम सबको एक ही रूह से पिलाया गया। ये बातें हमें कलीसियाई इत्तेहाद और यगानगत की तरफ ले जाती हैं। सो हमें कलीसिया में इत्तेहाद कायम करने का हुक्म नहीं दिया गया। ये नामुमकिन है कि हम मसीही तंजीमों को साथ में लाएं और ये तवक्को करें कि इससे कलीसिया में इत्तेहाद कायम हो जाएगा। ये इत्तेहाद फक्त रूह कुद्स के वसीले मुमकिन है। वही ईमानदारों को एक बदन में ढालता है। बहरहाल हमें रूह में इत्तेहाद कायम करने का इल्तमास किया गया है। खुश आमदीद। आइए चलते हैं मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल। मेरा एक सवाल पहली आयत से है। मैं चाहता हूँ कि तुम जान लो कि तुम्हारे और लदुकिया वालों के लिए क्या ही जाफिशानी करता हूँ। उसने खास तौर पर लुदिकिया का नाम क्यों लिया? उसने कुलसे के लोगों यानी कुलसियों को लिखते हुए लुदिकिया का जिक्र क्यों किया? सच ये है कि लुदिकिया कुलसे के करीब है, लेकिन वजह ये नहीं बल्कि मैं ये कहूँगा कि उन दोनों का मर्ज एक है। हम इसको मुकाशफा की किताब के 3 बाब से समझते हैं, जिसको कई बरस बाद लुदिकिया को लिखा गया। हमने पढ़ा कि लुदिकिया की कलीसिया कहा करती थी कि मैं दौलतमंद हूँ, और वो वाकई एक अमीर शहर में रहा करते थे। दौलतमंदी ऐब नहीं, हकीकी ऐब यह है कि खुद को दौलतमंद कहना, क्योंकि इससे आप मसीही दरवाजे से बाहर होते हैं। उन्हें महसूस हुआ कि उन्हें मसीह की जरूरत नहीं, पर मसीह दरवाजे पर खटखटाता है। वो कहते हैं कि वो दौलतमंद हैं और उन्हें किसी चीज की जरूरत नहीं, ना ही मसीह की जरूरत है। ऐसा लगता है कि नास्तियत ज़दा सोच के गंदे असरात ने मसीह को बिल्कुल एक तरफ कर दिया है, और लुदिकिया के लोगों को ये महसूस न होने दिया कि उन्होंने कुछ खो दिया जब मसीह उनके दरमियान ना था। और यही मर्ज कुलसे में भी फैलने लगा जो लुदिकिया में फैल गया था। और पौलुस रसूल ने हिकमत और रूहुल कुद्स की रहनुमाई के वसीले उन नामों को इस खत में शामिल किया। गोया वो ये कहना चाहता था कि अगर आप मसीह को उसका हकीकी मुकाम नहीं देते तो हम भी उसी हालत को पहुंच जाएंगे जिसका जिक्र मुकाशफा के 3 बाब में हुआ। गोया पौलुस एक डॉक्टर था जो कि मरीजों के लिए नुस्खा इलाज लिख रहा था। बिल्कुल, एक कुलसे के लिए और एक लुदिकिया के लिए।
चौथी आयत, ये मैं इसलिए कहता हूँ कि कोई आदमी लुभाने वाली बातों से तुम्हें धोखा ना दे। इन अल्फाज से क्या मुराद है और मुकाशवा के भेद के खिलाफ लुभाने वाली बातें कौन सी हैं? पौलुस रसूल हमेशा झूठे उस्तादों से खबरदार करता रहा है, और वो कलीसिया में हमसे ये कभी नहीं कहते कि आओ बिद्दत की बात सुनो। वो ऐसा नहीं कहते, बल्कि आपके मुतालिक मोहतरम बात कहते हैं चापलूसी। और आपको ये बताना चाहते हैं कि जरा खबरदार रहो कि कोई आदमी लुभाने वाली बातों से तुम्हें धोखा हरगिज ना दे सके। शैतान खुद को नूरानी फरिश्ते का हमशक्ल बना लेता है, सो उस खादिम का भी खुद को रास्तबाजों का हमशक्ल बना लेना कोई अचंभे की बात नहीं। सो यहाँ झूठे उस्ताद हमें ये ना कहेंगे कि हम झूठे हैं, तब तो उनकी बात ही ना सुनेगा, बल्कि वो आकर हमसे लुभाने वाली चापलूसी की बातें कहेंगे, बिल्कुल उसी तरह जैसे अभी सलूम ने बनी इसराइल के दिलों को चुरा लिया और ये ना बताया कि वो दाऊद के खिलाफ है, और ऐसी बातें कहीं उनका दिल फिर गया। सो हमें मोहतात रहना है, हमें बाइबल का मुताला करना है और उससे जानना है, और ये बहुत ही जरूरी है कि खुदावंद की आवाज और किसी अजनबी की आवाज में कैसे इम्तियाज करना है। जब कोई आपसे चापलूसी की बातें करे तो आपको पता होना चाहिए कि क्या करना है। ज्यादा खतरनाक क्या है, किसी शेर की आवाज दूर से सुन लेना या वो सांप जो हमारे जाने बिना हमारे नजदीक आ चुका है? वो सांप से ज्यादा खतरनाक है। इसलिए झूठे उस्ताद ऐसा ही करते हैं। मुझे अब भी याद है कि कुछ अरसा पहले ही एक ग्रोह ने घरों में ये कहकर किताबें बांटी कि यीशु आपसे मोहब्बत करता है। ये जाहिरी अक्सर जो कि बड़ा शानदार है कि यीशु आपसे मोहब्बत करता है। फिर लिखा है मसीह नहीं चाहता कि आप उसकी इबादत करें। वो कहता है वो खुदा नहीं है, फक्त इंसान है। उसकी इबादत ना करें क्योंकि ये गलत है। उनका यही काम यहोवा विटनेस वाले करते हैं। वो लोगों को बाइबल का मुताला करने की तरगीब देते हैं, गलत तालीम देते हैं। सो हमें उन बातों से खबरदार रहना है, क्योंकि मैं गो जिस्म के एतबार से दूर हूँ मगर रूह के एतबार से तुम्हारे पास हूँ, और तुम्हारी बाकायदा हालत और तुम्हारे ईमान की जो मसीह पर है मजबूती देकर खुश होता हूँ। भाई ये बात गौर तलब है। वो उनके साथ ना था लेकिन खुश था, गोया वो उनसे मिला और उनके साथ बैठा। अच्छी बात है कि पौलुस कुलसे के ईमानदारों के साथ खुशी मनाता है, और वो इसकी वजह भी बताता है। वजह उनकी बाकायदा हालत और उनकी ईमान की मजबूती है। और किसी ने कहा कि वो करंथस के ईमानदारों से मुख्तलिफ हैं जिनके हालात में बाकायदगी ना थी। बहरहाल कुलसे के ईमानदारों की हालत बाकायदा थी और उनके बरक्स गलता में ईमान की मजबूती ना थी। सो वो अपने ईमान में मजबूत ना थे। सो मैं तुम्हारी बाकायदा हालत पर खुश होता हूँ, करंथस के बरक्स और ईमान की मजबूती जो कि गलतियों के बरक्स थी। सो पौलुस जिसने करंथियों और गलतियों को तंबी की, यहाँ वो कुलसियों की तारीफ करता है, और इससे हम ये सीखते हैं बेशक हमें छिड़कना और तंबी करना चाहिए, लेकिन कभी कभार तारीफ भी करनी चाहिए। सही। छठी आयत, बस जिस तरह तुमने मसीह यीशु खुदावंद को कबूल किया उसी तरह उसमें चलते रहो और उसमें जड़ पकड़ते और तामीर होते जाओ, और जिस तरह तुमने तालीम पाई उसी तरह ईमान में मजबूत रहो और खूब शुक्रगुजारी किया करो। छठी और सातवीं आयत के मुतालिक हमें कुछ बताइए। जी। बस जिस तरह तुमने मसीह को खुदावंद कबूल किया, यहाँ पर मसीह के खुदावंद होने पर जोर दिया गया, और मैं कहूँगा कि यकीनन वो हमारा निजात दहिंदा है, लेकिन इसके साथ उसके खुदावंद होने को भी हमें याद रखना है। बस जिस तरह तुमने मसीह यीशु खुदावंद को कबूल किया, इसी तरह उसमें चलते रहो, और पीछे ना हटने का बेहतरीन तरीका है आगे बढ़ते रहो। साइकिल चलाते हुए आपको आगे बढ़ना होता है। अगर आप रुक जाएंगे तो आप यकीनन गिरेंगे। आपको आगे देखते हुए बढ़ना है। बस जिस तरह वो कहता है कि तुमने मसीह यीशु खुदावंद को कबूल किया, और ये कि वो दरवाज़ा है, तो उसमें आगे चलते रहो, क्योंकि वो रास्ता है जिसने कहा दरवाज़ा मैं हूँ, और ये भी कहा कि राहत और जिंदगी मैं हूँ, और फिर लिखा है कि उसमें जड़ पकड़ते हुए और तामीर होते जाओ। सही। इससे हमारे जहन में एक दरख्त आता है, और दरख्त पर फल लगने के लिए उसकी जड़ें गहरी होनी चाहिए जहां से उन्हें पानी मिले, और जैसा कि आयत में लिखा है कि नीचे की तरफ जड़ पकड़ेगा और ऊपर की तरफ फल लाएगा। और उनके अमारत होने की बाबत वो कहता है कि तामीर होते जाओ और ईमान में मजबूत रहो। लिखा है उछलते बहते ना फिरना। एक नुक्ता या एक शोशा भी नहीं टल सकता। और बहुत से लोग हैं जब वो किसी मशहूर खादिम को सुनते हैं तो उसकी हर बात पर आमीन कर लेते हैं। सो हर तालीम के झोंके से उछलते बहते ना फिरना। लेकिन यहाँ वो उनकी तारीफ में कहता है तामीर होते जाओ, मतलब कि हमें खुदा के कलाम पर तामीर होना है, ना कि किसी खादिम के अल्फाज पर कि मैं उस आदमी के सहर में मुब्तला होकर उसका पैरोकार बन जाऊंगा, जाने बिना कि वो सच है या बिद्दत है। और पौलुस चाहता है कि वो एक दरख्त की मानंद जड़ पकड़ें और एक इमारत की तरह तामीर हो।
اور پھر کہتا ہے کہ جس طرح تم نے تعلیم پائی خوب شکر گزاری کیا کرو، اور آپ اپنی زندگی میں آگے بڑھتے ہیں اور شکر گزاری کے وسیلے برکتیں پاتے ہیں۔ خوب شکر گزاری کیا کرو۔ بھائی یوسف، اس بات کا اطلاق ہماری زندگیوں پر کیسے ہو سکتا ہے؟ خوب شکر گزاری کی حالت تب ہوتی ہے جب ہم خداوند یسوع مسیح میں چلتے ہیں۔ اس میں چلتے ہیں، اس بالکل۔ میں جڑ رکھتے، تعمیر ہوتے اور سکونت کرتے ہیں، صحیح، پھر ہم خوب شکر گزاری کرتے ہیں۔ بالکل۔ خبردار کوئی شخص تم کو اس فیلسوفی اور لا حاصل فریب سے شکار نہ کر لے جو انسانوں کی روایت اور دونویں ابتدائی باتوں کے موافق ہیں، نہ کہ مسیح کے موافق۔ اس خطرے کے متعلق بتائیے جو کلسے کے ایمانداروں پر فلسفے کی شکل میں حملہ آور ہوا۔ اس کا مقصد کیا تھا؟ در حقیقت کلسے کے لوگوں کو 3 طرح کے خطرات لاحق تھے۔ کلسے کے ایماندار مقدسین کو پہلا خطرہ 8ویں آیت میں ہے۔ صحیح، وہ کہتا ہے کہ خبردار کوئی شخص تم کو فلسفی یا لا حاصل فریب سے شکار نہ کر لے۔ صحیح، 16ویں آیت، پس کوئی تم پر الزام نہ لگائے۔ اور پھر 8ویں آیت کہ کوئی شخص تمہیں محروم نہ رکھے، یعنی کہ میں کہوں گا کہ 8، 16 اور پھر 18ویں آیت ہر بار وہ خاص بات پر خبردار کرتا ہے۔ پہلی بات یہ کہ خبردار کوئی شخص تم کو اس فلسفی اور لا حاصل فریب سے شکار نہ کر لے، یعنی کہ وہ لوگ جو یونانی فلسفے کو بہت زیادہ پسند کرتے تھے، اس فلسفے سے خبردار ہیں جو آپ کو مسیح یسوع سے دور لے جائے۔ خبردار کوئی تمہیں فلسفی سے شکار نہ کر لے۔ لیکن میں کہوں گا کہ نہ صرف یونانی فلسفی بلکہ یہودی آئین بھی۔ وہ ان سے کہتا ہے کہ پس کھانے پینے یا نئے چاند یا سبت کی بابت تم پر کوئی الزام نہ لگائے۔ اور پھر وہ کہتا ہے کہ نہ صرف یونانی فلسفی اور یہودی آئین بلکہ مشرقی روایات بھی، جیسا کہ وہ 18ویں آیت میں کہتا ہے، پس کوئی خاکساری اور فرشتوں کی عبادت پسند کر کے تمہیں دوڑ کے انعام سے محروم نہ رکھے۔ اور ایسا شخص اپنی جسمانی عقل پر بے فائدہ پھول کر دکھائی ہوئی چیزوں میں مصروف رہتا ہے۔ پھر وہ ہمارے آگے 3 سنجیدہ ناموں کو رکھتا ہے۔ پھر وہ کہتا ہے کہ یونانی فلسفے اور یہودی آئین اور پھر مشرقی روایات سے خبردار رہو۔ وہ ایک بار کلسے کی کلیسیا پر حملہ آور ہوئے اور پولس نے انہیں اس زہر کی دوا نہ پہنچائی۔ یقیناً یہاں ہم خاص طور پر یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہم فلسفی یا علم سے محبت کے خلاف نہیں ہیں۔ بائبل علم کے خلاف ہرگز نہیں ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں چونکہ میں سوچنے لگا اور اپنا ذہن استعمال کیا، لوگ مجھ سے نفرت کرنے لگے، مجھے اپنے سانچے میں ڈھالنے کی کوشش کی۔ بائبل ہرگز نہیں چاہتی فلسفی عمل کو استعمال کرنے کی باتوں کے جوہر کو سمجھنے کا نام ہے، اور یہ خطرناک ہوگا۔ خطرہ یہاں یہی ہے جیسا پولس رسول نے کہا، جب میری فلسفی مسیح کے مطابق نہیں۔ صحیح، ہمارے پاس ایک معیار موجود ہے، وہی فلسفہ قابل قبول ہے جو مسیح کے مطابق ہے، جی، اور جو مسیح کے مطابق نہیں اس کی ضرورت نہیں۔ لہٰذا بائبل کے مکاشفہ سے ہٹ کر اپنے ذہن کو استعمال کرنا بہت خطرناک ہے۔ جو کچھ آپ کے ذہن میں آتا ہے الہی مکاشفے کے تابع کرنے سے ہی وہ ٹھکانے لگ سکتا جی، ہے۔ یہی فلسفہ ہے جو بالکل۔ مقبول ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہم ایک وقفہ لیں گے اور پھر مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ خوش آمدید۔ آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ میرا سوال ہے، کیا آج مسیحی فلسفے جیسی کوئی چیز موجود ہے؟ کیا مسیحی فلسفے جیسی کوئی چیز موجود ہے؟ لفظ فلسفے سے مراد ہے کہ علم سے محبت رکھنا، پر یہ سوال کہ یہ علم کہاں سے آ رہا ہے، یہ ایک بہت ہی اہم سوال ہے۔ کچھ لوگوں کا ذریعہ دنیاوی ابتدائی باتیں ہوتی ہیں، اس لیے وہ یہ کہتا ہے کہ خبردار کوئی شخص تم کو اس فلسفی اور لا حاصل فریب سے شکار نہ کر لے جو انسانوں کی روایت اور دنیاوی ابتدائی باتوں کے موافق ہیں، نہ کہ مسیح کے۔ ہمارے پاس معیار ہے، مطلب کہ ہمیں اپنے ذہن کو استعمال کرنا چاہیے اور علم سے ایسی محبت کرنی چاہیے جیسی مسیح میں مناسب ہے، اور اسی لیے پولس خط میں علم پر بہت زیادہ زور دیتا اور کہتا ہے کہ حکمت اور فہم کے تمام خزانے مسیح میں پوشیدہ ہیں۔ تو مسیحت حکمت اور علم کے خلاف نہیں، لیکن ایک حکمت ابلیسی ہے اور ایک حکمت آسمان سے آتی ہے۔ صحیح۔
فلسفی اور دنوی ابتدائی باتوں سے جو مسیح سے مطابقت نہیں رکھتی خبردار کرنے کے بعد وہ مسیح کے بارے میں بات جاری رکھتا ہے اور 9ویں آیت میں کہتا ہے، میں چاہوں گا اس پر غور کیا جائے اور میں اس آیت اور پہلے باب میں درج ایک آیت کا موازنہ کرنا چاہوں گا جو کہ مسیح کے متعلق ہے، کیونکہ باپ کو پسند آیا کہ ساری معموری اسی میں سکونت کرے۔ بھائی یوسف، اس آیت کے بارے میں آپ ہمیں کیا بتائیں گے؟ پہلے باب کی 19ویں آیت ہے۔ ہم مسیح کے بارے میں پڑھتے ہیں جب وہ یہاں زمین پر جسمانی حالت میں اس تھا۔ کے جسمانی ایام میں۔ جی بالکل، کیونکہ باپ کو پسند آئے کہ ساری معموری اسی میں سکونت کرے اور اس کے خون کے سبب سے جو صلیب پر بہا صلح کر کے سب چیزیں اسی کے وسیلے سے اپنے ساتھ میل کر لیں۔ اور میں کہوں گا کہ یہ مسیح کے کفارے کی بے حد اہمیت کے متعلق بتاتی ہے اور اس کی موت کروڑوں کی نجات کا سبب بنی۔ وجہ یہ ہے کہ باپ کو پسند آیا کہ ساری معموری اس میں سکونت کرے، اور پھر لکھا ہے وہ فقط ایک انسان نہ تھا جو مر گیا، یقیناً اس نے اپنی انسانی فطرت میں موت کا تجربہ کیا۔ بہرحال وہ جو مرا، میں کہوں گا کہ وہ فقط ایک انسان نہ تھا بلکہ باپ کی ساری معموری اس میں سکونت کرتی ہے۔ صحیح۔ پہلے باپ کی 19ویں آیت کا مطلب یہ ہے، لیکن وہ یہاں مسیح کی بات کرتا ہے، جبکہ وہ مر کر جی اٹھا، کیونکہ الوہیت کی ساری معموری اسی میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے۔ مسیح کے صعود کے بعد جبکہ وہ جلال کے تخت پر سوار اس ہے، کے مرنے اور جی اٹھنے اور آسمان پر چڑھ جانے کے بعد، پر سب سے پہلے وہ یہاں کہتا ہے کہ مجسم ہو کر، مطلب کہ مسیح سچ میں جسم رکھتا ہے۔ وہ جسم کیا ہے؟ وہ جسم جس سے وہ مقدسہ مریم سے پیدا صحیح۔ ہوا۔ وہ زمین پر آیا، صلیب پر مارا گیا، قبر میں اتارا گیا، جی اٹھا اور آسمان پر چڑھ گیا، اور اسی جسم کے ساتھ وہ واپس آئے گا۔ وہ فقط ایک انسان نہ تھا بلکہ الوہیت کی ساری معموری اس میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے، اور یہ سچ ہے۔ پہلے باپ کے اس کے جسمانی ایام کے متعلق ہے کہ الوہیت کی ساری معموری اسی میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے، اور اسی جسم کے ساتھ وہ صلیب پر گیا اور مر گیا۔ یسوع مسیح بطور انسان مخلص انسان نہ تھا بلکہ وہ خدا تھا جو جسم میں ظاہر ہوا۔ الہی فطرت انسانی فطرت کے ساتھ ایک ہوئی۔ لیکن دوسرے باب کی 9ویں آیت اس کے مرنے جی اٹھنے اور آسمان پر چڑھ جانے کے بعد موجود حالت کے متعلق ہے کہ وہ جسم رکھتا ہے، اور یہ جسم جلالی ہے۔ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ پولس پہلے باب میں صلیب کی بے حد اہمیت پر روشنی ڈالنا چاہتا ہے، اور یہ اہمیت کیوں ہے؟ کیونکہ وہ جو اس پر مرا لا محدود ہے۔ لیکن یہاں پر وہ ایک نقطے پر بات کرتا ہے کہ ہم کامل کیے گئے ہیں، لیکن ہم کامل کیسے کیے گئے ہیں؟ وہ کہتا ہے کہ باپ کو پسند آیا کہ ساری معموری اسی میں سکونت کرے اور تم اسی میں معمور ہوگے۔ میں اس میں ہوں جس میں الوہیت کی ساری معموری ہے۔ دیکھیں، مجھے اور کس چیز کی ضرورت ہے؟ اگر میں اس میں ہوں اور اس نے مجھے معمور کیا ہے، تم اسی میں معمور ہوگے، تو بتائیں اس سے بڑھ کر مجھے اور کیا چاہیے؟ کیا فلسفے کی ضرورت ہے؟ بالکل نہیں۔ کیا یہودی آئین کی ضرورت ہے؟ بالکل نہیں۔ یا مشرقی اثر و رسوخ کی ضرورت ہے؟ ہمیں کچھ بھی نہیں چاہیے۔ اور ہمیں بطور ایماندار اس معموری کا احساس ہوتا ہے جب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مسیح میں ہم کون ہیں۔ یہی کلسیوں دوسرے باب کا موضوع ہے۔ 10ویں آیت، اور تم اسی میں معمور ہو گئے جو ساری حکومت اور اختیار کا سر ہے۔ وہ اس بات کا اختتام یوں کرتا ہے کہ یسوع ہی ہر ایک حکومت اور اختیار کا سر ہے۔ وہ خالق ہے، سو وہ ان کے سر پر کیسے نہ ہوگا؟ وہ فرشتوں کا خالق ہے تو اپنے فرشتوں کو ہوائیں اور خادموں کو آگ کے شعلے بناتا ہے۔ وہ مقرب فرشتوں کا خالق ہے اور سب چیزیں اسی کے وسیلے سے اور اسی کے واسطے پیدا ہوئی ہیں۔ اسی کے لیے سب چیزیں پیدا کی گئی ہیں، آسمان کی ہوں یا زمین کی، دیکھی ہوں یا اندیکھی ہوں، تخت ہوں یا پھر ریاستیں ہوں۔ یہاں پولس ہمیں ہماری اہمیت بتانا چاہتا ہے اور یہ بات کرتا ہے، وہ نہ صرف مسیح کے بلکہ ہمارے بارے میں بھی بات کرتا ہے۔ مسیح بہت دولت مند شخص ہے، طاقتور، عظیم، الوہیت کی ساری معموری اس میں سکونت کرتی ہے، جو ہر حکومت اور اختیار کا سر ہے، اور آپ جو ایماندار ہیں اسی میں معمور کیے گئے ہیں، اور اسی میں کہوں گا کہ کامل کیے گئے ہیں۔ کیونکہ اس کے کچھ دیر بعد وہ انہیں فرشتوں کی عبادت کرنے سے خبردار کرتا ہے۔ بالکل۔ وہ ان سے جو فرشتوں کی عبادت کرتے مسیح کہنا فوقیت چاہتا رکھتا ہے۔ مسیح جو ان کا سر ہے، ہر ایک حکومت اور اختیار کا سر ہے، اور وہ اس میں معمور ہوئے ہیں۔ ان کا مقام بھی وہی ہے جو ان کا سر ہے، جو تمام فرشتوں پر فوقیت رکھتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ مسیحی تعلیم کس قدر بگاڑ کا شکار ہوئی ہے اور مسیحیت کو بائبل سے جدا کیا گیا۔ ٹھیک ہے، اس سے ایمانداروں کے مقام میں کمی آئی، اور افسوس کے مسیح کے مقام میں کبھی کبھار مسیح کا مقام فرشتوں اور مقدسوں سے بھی کم کر دیا جاتا ہے۔ یقیناً۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ بھائی بہت یوسف، شکریہ۔ آپ کے ہمراہ مطالعے کا آپ بہت کو بھی لطف آیا۔ برکت دے۔ اب وقت ہے کہ ہم جانیں مہمانوں نے آج کیا سیکھا۔
جی آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ میں نے بہت کچھ سیکھا. جیسے کہ؟ جی ہاں، مجھے وہ آیت بہت پسند آئی کہ جس طرح تم نے مسیح یسوع خداوند کو قبول کیا اسی طرح اس میں چلتے رہو، جس کا مطلب ہے وہ نہ صرف دروازہ بلکہ راستہ ہے. مجھے یہ بات بہت پسند آئی کہ ہمیں صحیح طور پر سمجھنا اور ہوشیار و خبردار رہنا ہے کہ جو کچھ بھی ہم سنتے ہیں اس کا اعتبار نہ کر لیں، تاکہ جو مسیح میں ہمارا ہے اس کا لطف اٹھا سکیں. اور معذرت کے ساتھ میں یہ کہے بنا نہیں رہ سکتی کہ ہم سب اس میں اس سے بڑھ کر ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے. مجھے وہ حصہ پسند آیا جس میں پولوس دعا کی اور ایمانداروں کے لیے دعا میں اس کی تگ و دو کے متعلق بتاتا ہے. لہٰذا پولوس نے نہ صرف منادی کی فکر کی بلکہ اس نے ایمانداروں کے لیے دعا میں تگ و دو کرنا بھی اہم جانا. اس سے پولوس کا بویا ہوا بہت سا پھل لایا. صحیح. مجھے پسند ہے کہ رسول خدمت میں اپنے مالک کی تقلید کر رہا ہے اور کیسے اس نے اپنے بھائیوں سے محبت رکھی اور کس طرح جب کسی کلیسیا کو خبردار کرنے کی ضرورت پڑی اس نے انہیں خبردار کیا. اور جب بھائی کلسے کے بھائیوں کی طرح ہوتے جو کہ حق میں ہوتے تو وہ ان کے لیے خوشی مناتا اور ان کی حوصلہ افزائی کرتا. یہ ہم سب کے لیے ایک سبق ہے. جی جو بات حوصلہ افزا ہے وہ یہ ہے کہ ہم سب مسیح سے بھرے ہیں. ہمیں اور کس شے کی ضرورت ہے؟ شکریہ. خداوند آپ کو برکت دے. بھائی یوسف آپ کا بھی شکریہ. يسوع اسمه عجيب هو المسيح يسوع هو القدير هو فدية يسوع اسمه عجيب هو المسيح يسوع هو القدير هو فدية على الأرض السلام ومسر لكل الناس المجد في العلا يسوع فيه الخلاص على الأرض السلام ومسر لكل الناس المجد في العلا يسوع فيه الخلاص وملايكة في السماء بتبشر أرضنا ملك الملوك وجانا علشان يردنا جه للأرض فقير علشان بفقر نغنى زي العبد الأسير واخد مكاننا احنا على الأرض السلام ومسر لكل الناس المجد في العلا يسوع فيه الخلاص. تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو. تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی. میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم. نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے. تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر. دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے رہائی دے کثرت سے پھل میں نام. کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو.